बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सल्लल्लाहु अला हबीबिही मुहम्मदिन व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम अहबाब, जैसा कि आप वीडियो का मौजू पढ़ चुके होंगे कि दुनिया रूहानियत, तसव्वुफ़, मार्फत, हकीकत की राहों में इस्तकामत ही इंसान को ले डूबती है या इस्तकामत ही राह हक से दूर कर देती है। बड़ी ही आपको ये बात अजीब लगी होगी, क्योंकि अगर आप हमारे साथ जुड़े हैं और हमारी बातों को पहले से सुन रहे हैं तो आपने बारहा हमारे से यही बात सुनी होगी कि इस राह में इस्तकामत ही सब कुछ है। हम बारहा इस्तकामत का दर्स देते रहते हैं, तो फिर ये क्या एक अजीब सी आपने बात कर दी, बिल्कुल ही तमाम बातों से उलट बात कि इस्तकामत ही आपको राह हक में ले डूबती है, इस अल्लाह से दूर कर देती है। भला ये कैसी बात हो गई। आए आज हम इस मौजू पे गुफ्तगू करेंगे, और ज़रूर अगर आप इस वीडियो को ऐसन अंदाज में पूरा सुनेंगे तो आपके ऊपर बहुत सारे आला मार्फत इलाही के नुक्ते खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। तो इस मौजू का आगाज़ हम सैयदना आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की एक रिवायत करदा हदीस मुबारका से करेंगे। हुज़ूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, सीधे रहो, म्याना रवी इख्तियार करो, और ये जान लो कि तुम्हारा कोई भी अमल तुम्हें अल्लाह के कुर्ब यानी कि जन्नत में लेकर नहीं जाएगा। बेशक अल्लाह के यहाँ सबसे पसंदीदा अमल वो है जिस पर ज़्यादा दवाम इख्तियार किया जाए, चाहे वो कम ही क्यों ना हो। अब ये हदीस मुबारका बड़ी खूबसूरत हदीस मुबारका, दवाम कहते हैं इस्तिकामत को। तो आपने अब इसमें पढ़ा, ये चीज़ आपने सुन भी ली, समझ भी ली कि सीधे रहो, सीधे रास्ते पे रहो, म्याना रवी इख्तियार करो, दरमियाना, बहुत ज़्यादा आगे ना बढ़ो, बहुत ज़्यादा पीछे भी ना रहो, दरमियाने रास्ते में रहो। और ये जान लो कि तुम्हारा अमल, तुम अपने अमल की बेसिस पे अल्लाह की कुर्ब को नहीं पा सकते, ना ही अपने अमल की बुनियाद पर ख़ुद को बेहतर समझना, बल्कि अल्लाह सुब्हाना ताला के यहाँ सबसे पसंदीदा अमल वो है जिस पर ज़्यादा दवाम हो, जिस पे ज़्यादा इस्तकामत हो, चाहे वो थोड़ा ही क्यों ना हो। तो अब ये अभी हमने कुछ देर पहले बात की कि भाई इस्तकामत इंसान को ले डूबती है, हालांकि यहाँ पे तो हुजूर फरमा रहे हैं कि अल्लाह को वो अमल बहुत ज़्यादा पसंद है जिस पे इस्तकामत इंसान इख्तियार करे। तो फिर आप ये क्या बात कह रहे हैं कि इस्तकामत इंसान को ले डूबती है। बिल्कुल। अब हम इस हदीस मुबारका को, ये तो हदीस मुबारका का एक पैराया है ना, अब इस पैराए को थोड़ा सा हम चेंज कर देते हैं, उल्टा देते हैं। ये बात थी अच्छे बात के ऊपर, अच्छे काम के ऊपर, अच्छी बात के ऊपर आप अगर इस्तकामत इख्तियार करते हैं तो ज़रूर वो, चाहे अमल वो छोटा सा ही क्यों नहीं है, वो अल्लाह को पसंद है। अच्छा, अब यही बात को आप उल्टा दें, अब यही बात में आप किसी छोटे से बुरे अमल के ऊपर इस्तकामत इख्तियार करते हैं तो वो अमल अल्लाह को नापसंदीदा है, चाहे वो छोटा ही क्यों नहीं है। अल्लाह को वो अमल सबसे नापसंदीदा है जिस पे आपने दवाम इख्तियार किया, चाहे वो छोटा ही क्यों नहीं है। यानी कि आप जो बुरा अमल, आपका वो छोटा सा बुरा अमल, आप जिस पे इस्तकामत इख्तियार किए हुए हैं, वो आपको ज़रूर दर ज़रूर अल्लाह की राह से दूर कर देगा। अब ये बात किन के लिए हो रही है? जो अल्लाह की राह पे आ चुके होते हैं। जब आप अल्लाह की राह पे आते हैं ना, उस वक्त नफ्स और शैतान, क्योंकि उसको पता चल जाता है कि अब ये मेरे वैसे हाथ नहीं आएगा ये शख्स, इसको अब तो एक राह का इल्म भी हो रहा है, ये नेकों की सोबत में भी बैठना शुरू हो गया है, नेकी के कामों में भी मुलविस हो गया है, तो अब इसको दूसरे तरीके के साथ इसको मैं गिराऊं। तो वो क्या करता है, वो कोई छोटा सा छोटा अमल जो कि बुरा होता है, आपको उसके ऊपर इस्तकामत देता है, आपसे कोशिश कराता है कि इस्तकामत के साथ वो छोटा सा अमल आपसे कराए, चाहे वो कोई छोटी सी गाली ही क्यों नहीं है, वो छोटा सा कोई झूठ ही क्यों नहीं है, वो छोटी सी किसी की दिल आज़ारी ही क्यों नहीं है, वो छोटी सी कोई बदनिगाही क्यों नहीं है, वो छोटी सी कोई भी गलत ऐसी बात है जिसको आप बहुत ज़्यादा छोटा और मामूली समझते हैं, लेकिन अगर आप उसको इस्तकामत के साथ
کر رہے ہیں تو وہی چیز آپ کو لے ڈوبتی ہے۔ یعنی کہ اب آپ سمجھے اس بات کو کہ اصل میں استقامت ہی آپ کو لے ڈوبے گی اگر وہ کسی غلط کام کے اوپر ہو۔ دنیائے روحانیت میں، تصوف میں، حقیقت میں گناہ کبیرہ اور گناہ صغیرہ سمجھ لیں۔ دنیائے روحانیت میں صوفیاء اور عاشقین کے نزدیک وہ گناہ کبیرہ ہوتا ہے، چاہے وہ معمولی سے معمولی ہو لیکن آپ اس کو استقامت کے ساتھ کر رہے ہیں۔ جس گناہ کے اوپر چاہے وہ چھوٹا سا ہے اور آپ کو توبہ کی توفیق نہیں مل رہی تو سمجھ جائیں کہ وہی عمل آپ کو اللہ کی راہ سے دور کر رہا ہے۔ یہ وہی سوراخ ہے آپ کے برتن کے اندر جو اللہ کا نور آپ کے اندر ٹھہرنے ہی نہیں دیتا، آپ کے برتن میں اللہ کا نور جمع ہونے ہی نہیں دیتا۔ یہ وہ چھوٹا عمل ہے جس سوراخ میں سے آپ کا وہ نور ضائع ہو جاتا ہے۔ تو صوفیاء کے نزدیک چاہے وہ گناہ بڑے سے بڑا کیوں نہیں ہے، چاہے وہ کوئی بہت بڑا گناہ ہے جس کو دنیا کبیرہ گناہوں کے نام سے جانتی ہے، لیکن اگر آپ کو اس گناہ کے بعد اللہ نے توبہ کی توفیق دے دی ہے تو ضرور وہ جو گناہ ہے وہ آپ کا گناہ اللہ تعالیٰ مٹانا چاہتا ہے۔ اللہ کسی کو ایسے توبہ کی توفیق دیتا ہی نہیں ہے۔ توبہ کی توفیق اسی کو ملتی ہے جس کو اللہ تعالیٰ معاف کرنا چاہتا ہے۔ اگر ایک شخص بڑے سے بڑا گناہ بھی کرتا ہے لیکن اس کو اگر توبہ کی توفیق مل جاتی ہے تو وہ اس کا صغیرہ گناہ ہوگا، اور ایک چھوٹے سے چھوٹا گناہ ہے اور وہ اس کو استقامت کے ساتھ کرتا جا رہا ہے تو وہ گناہ اس کا کبیرہ گناہ بن جائے گا۔ کیوں؟ اس کو اس کے اوپر توبہ کی توفیق نہیں مل رہی۔ تو اسی بات پر شاعر نے بھی بہت خوبصورت انداز میں اس پہ بڑا خوبصورت اس کو ایکسپلین۔ شاعر فرماتے ہیں کہ بازا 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 ہر آنچائے ہستی بازا، گر کافر و گبر و بت پرستی بازا، ای درگاہ ما درگاہ نا امیدی نیست، صد بار گر توبہ شکستی بازا۔ آپ فرماتے ہیں کہ واپس آ جا، واپس آ جا بھائی، تو جو کوئی بھی ہے واپس آ، تو کافر ہے، ماجوسی ہے، بت پرست ہے، جو بھی ہے واپس آ۔ یہ ہماری بارگاہ، یہ اللہ کی طرف سے وہ فرما رہے ہیں کہ یہ ہماری بارگاہ کسی نا امیدی والی بارگاہ نہیں ہے۔ اور کہاں جاؤ گے؟ ہماری بارگاہ نا امیدی کی بارگاہ نہیں ہے۔ اگر تو 100 بار بھی توبہ توڑ چکا ہے پھر بھی واپس آ۔ تو لہٰذا اگر آپ کو توبہ کی توفیق مل گئی نا، اگر آپ کو توبہ کی توفیق مل گئی تو اللہ اصل میں آپ کو اپنے قریب کرنا چاہتا ہے۔ اور اگر آپ کو چھوٹے سے چھوٹے گناہ کے اوپر توبہ کی توفیق نہیں مل رہی اور آپ اس کو استقامت سے کر رہے ہیں تو یاد رکھیں وہی گناہ آپ کو اللہ سے دور کر دے گا۔ اور اس کے بعد اصل میں جو نفس اور جو شیطان ہے وہ کیا کرتا ہے، جب کوئی شخص اللہ کی راہ پہ آتا ہے تو وہ پھر کیا کرتا ہے، وہ انتظار کرتا ہے۔ تو اس کو پہلے تو کسی چھوٹے سے گناہ کے اندر استقامت کے ساتھ ملوث کرتا ہے، اس کے اوپر اس کو چلائے رکھتا ہے، چلتے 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 اس کا نور ضائع کرتا رہتا ہے۔ جب اس کی روح کمزور ہو جاتی ہے تو پھر ایک وار کرتا ہے اس کے اوپر اور اس کو کوئی ایسا گناہ سے سرزد کرا دیتا ہے جو اس کو ایسا لگتا ہے جیسے اس کا اللہ کے ساتھ رابطہ ٹوٹ گیا۔ پھر اس کے اوپر مایوسی ڈالتا ہے، اس کے اوپر مایوسی ڈال کر اس کو اللہ کی راہ سے دور کر دیتا ہے۔ اور ایک تو وہ پھر اسے گناہ کرا دیتا ہے اور دوسرا اس کی نیکی چھڑوا دیتا ہے کہ وہ جو نیکی کا کام کر رہا تھا نا، جو اللہ والوں سے جڑا ہوا تھا، اب اس گناہ کی بدولت وہ اس کو اس کی نیکی سے دور کر دیتا ہے۔ اور یہاں پر آ کے سالک سب سے بڑی غلطی یہ کرتا ہے، ایک تو اس نے گناہ کر لیا، ایک تو اس نے کوئی غلطی کر لی اور غلطی کے بعد اس نے اپنی نیکی بھی چھوڑ دی۔ اب اس نے 2 گناہ کر لیے، ایک اپنی وہ غلطی کا کرنا گناہ جو اس نے کام نہیں کرنا تھا، وہ ایک اس نے گناہ کیا جو کہ واقعتاً گناہ تھا، دوسرا گناہ اس نے یہ کیا کہ اس نے اپنی نیکی بھی چھوڑ دی۔ اس پہ میں آپ کو ایک بڑی خوبصورت حکایت سناتا ہوں۔ حضرت ابراہیم بن ادھم رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ بنی اسرائیل میں ایک شخص تھا، اس نے ایک بکری کے سامنے اس کا بچہ ذبح کر دیا۔ تو جس ہاتھ سے اس نے ذبح کیا تھا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کا وہ ہاتھ سوکھ
सूखने के मामलात में ले गया अल्लाह ताला। उसका हाथ सूख गया फ़ौरन, जैसे ही उसने बकरी का बच्चा बकरी के सामने ज़िबा किया उसका हाथ सूख गया। अल्लाह ताला ने अज़ाब भेजा और फ़ौरन उसके हाथ के मामलात ख़राब हो गए। अभी वो इसी हालत में था, वो अपने हाथ सूखे हाथ के साथ बैठा था कि एकदम से उधर पास ही कहीं एक चिड़िया का घोंसला था और उस चिड़िया का बच्चा उस घोंसले में से नीचे ज़मीन पे आ गिरा और वो चिड़िया ऊपर फड़फड़ाने लगी, अपने बच्चे के लिए तड़पने लगी। तो उसको उस चिड़िया के बच्चे पे तरस आया। उसने अपने उसी हाथ के साथ उस बच्चे को उठाया और दोबारा से घोंसले में रख दिया। तो अल्लाह सुब्हाना ताला ने उसका हाथ दोबारा से ठीक कर दिया। अब इस बात में से एक बड़ी खूबसूरत बात समझिए। वो कौन सी बात है? वो बात ये है कि उसने गुनाह किया, उसने गलत काम किया, लेकिन उसने अपनी नेकी नहीं छोड़ी। अब उसके गुनाह को उसकी नेकी ने मिटा दिया और उसको दोबारा से अल्लाह ने नेकी के राह पे तौफीक दे दी। हम गलती क्या करते हैं? हम गलती ये करते हैं कि एक तो हम गुनाह का काम कर लेते हैं और दूसरा हम नेकी का काम छोड़ देते हैं। अब गुनाह तो हो गया, दूसरा गुनाह नहीं करना बल्कि अपनी नेकी से उस गुनाह को ओवरकम करने की कोशिश करनी है, उसमें से निकलने की कोशिश करनी है। और ये चीज़ें कैसे होती हैं? ये चीज़ें इंसान को कैसे नसीब होती हैं? ये अल्लाह की राह के ऊपर इस्तकामत इंसान को कैसे नसीब होती है? तो इसके लिए भी मैं आपको एक हकाया सुनाता हूँ और ये हज़रत मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह। बड़ी खूबसूरत, इस बात में बड़ी खूबसूरत बात है। इसको आप सुनेंगे तो इंशाल्लाह आपको बहुत आपका अक्ल फ़हम रोशन होगा। आप फरमाते हैं कि मैं एक दिन जा रहा था कहीं रास्ते में, मैंने एक लड़का देखा, बच्चा देखा। वो मट्टी के साथ खेल रहा था, कभी रो रहा था तो कभी हंस रहा था। अजीब लगा मुझे। मेरा ना इरादा हुआ कि मैं इसे सलाम करूं, मैं इसको अस्सलाम वालेकुम कहूं। तो मेरे नफ्स ने मुझे कहा कि ये बच्चा है, तू बड़ा है, तू इसको सलाम क्या करेगा, ये लग भी अजीब सा रहा है। लेकिन फ़ौरन से ही मेरे अक्ल, मेरी शऊर ने मुझे ये कहा कि हजूर सरवर आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर छोटे बड़े को सलाम करते थे। तो मैंने फ़ौरन से ही अपने उस नफ्स के वार को तोड़ा और मैंने उस बच्चे को अस्सलाम वालेकुम कहा। तो उस बच्चे ने मुझे कहा वालेकुम अस्सलाम या मालिक बिन दीनार। उसने आपका नाम ले दिया। आप हैरान और परेशान हो गए कि ये क्या माजरा है। आप फरमाते हैं कि ए बच्चे, तुझे मेरा नाम कैसे मालूम हुआ? तो उस बच्चे ने क्या फरमाया? उसने कहा कि ए मालिक बिन दीनार, अज़ल में तेरी रूह का तारुफ अल्लाह ने मेरे साथ कराया था कि ये मालिक बिन दीनार है। अज़ल के मामलात को वो बच्चा बयान कर रहा है। जब आपने ये बात सुनी तो आपको पता चल गया कि ये अल्लाह का कोई ख़ास मामला है। तो आपने उस बच्चे से सवाल किया कि ए बच्चे, मुझे ये बता, अकल और नफ्स में क्या फ़र्क है? आपने फरमाया कि ए मालिक बिन दीनार, ये जब तू आ रहा था ना, जब तूने ये इरादा किया कि तू मुझे सलाम करे, तो ये जो तुझे अंदर से आवाज़ आई ना कि ये तुझसे छोटा है, तू इसको सलाम न कर, ये तेरा नफ्स था। और ये तेरी अकल, रोशन अकल, अक्ल माद थी जिसने तुझे ये बताया कि अल्लाह के जो हजूर पाक थे, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वो तो छोटे बड़े को सलाम करते थे। तो तूने फ़ौरन से अपने नफ्स के वार को तोड़ा और तूने मुझे सलाम किया। तो ये तेरे नफ्स और अकल के मामलात हैं। फिर आपने पूछा ये तू मट्टी के साथ क्यों खेल रहा है? आपने फरमाया कि उस बच्चे ने फिर फरमाया कि इस मिट्टी से ही हम पैदा हुए हैं, इसी मिट्टी में ही जाना है, लिहाजा इसी के लिए इसी से खेल रहा हूँ। फिर पूछा कि ये तू कभी रोता है कभी हंसता है? तो उस बच्चे ने कहा कि रोता इसलिए हूँ कि मुझे अल्लाह ताला के कुर्ब से दूरी का डर है। मुझे डर है कि मुझे अल्लाह का अजाब में मैं ना आ जाऊँ, कहीं अल्लाह से दूर ना हो जाऊँ। और हंसता इसलिए हूँ कि मुझे पता है कि अल्लाह की रहमत अल्लाह के गज़ब पे भारी है, तो इसलिए फिर इस बात पे हंस देता हूँ। तो फिर आपने फरमाया कि तू तो बच्चा है, अभी तेरी तो अभी कोई उम्र ही नहीं है, तू इन बातों को भी, तो तू बहुत छोटा है इन चीज़ों के लिए। तो उसने कहा कि ए मालिक बिन दीनार, ये चीज़ मैंने असल में, ये डर, ये खौफ, ये अल्लाह की कुर्बत मुझे असल में, एक दिन मैं अपनी माँ को देख रहा था कि वो अब चूल्हे के अंदर कुछ आग जलाने की कोशिश कर रही थी। उस आग को जलाने के लिए उसने छोटी जो लकड़ियाँ थी वो पहले डाली। तो मैंने भी यही चीज़ समझी कि ऐसा ना हो कि मैं छोटा हूँ, मुझे ही अल्लाह के गज़ब का शिकार ना होना पड़े, मुझे ही अल्लाह की कुर्बत से दूरी के मामलात ना पड़ जाए। तो लिहाजा इसलिए मुझे अल्लाह की तरफ रग़बत हुई। तो मैं अब इस सारे वाक़ये में एक चीज़ समझें,
جو بڑی خوبصورت چیز تھی، جو حضرت مالک بن دینار نے کوشچن کیا کہ عقل اور نفس میں کیا معاملہ ہے۔ دیکھیں، ہم نفس کے حجاب میں تبھی آتے ہیں جب ہماری عقل روشن نہیں ہوتی۔ آج کے دور کے اندر یہ کوئی پیری مریدی نہیں ہے، کوئی ایسا پیر جو اپنے ساتھ جڑے اپنے سالکین کا، اپنے ساتھ جڑے اپنے مریدوں کی وہ تربیت نہیں کر رہا، انہیں علم معرفت نہیں دے رہا، ان کی ذہن اور شعور کو روشن کرنے کے لیے کوئی ایسی محفل کا اہتمام نہیں کر رہا، تو وہ کسی صورت اللہ والا نہیں ہو سکتا، اور وہ ناقص ہوگا، اور وہ مرید بھی ناقص ہوگا اگر اس کا شیخ اس کے لیے تربیت کا انتظام کرتا ہے، اس کے لیے اللہ کے نام لینے کا انتظام کرتا ہے، اس کی عقل کو روشن کرنے کا انتظام کرتا ہے، اس کو علم معرفت دینے کا انتظام کرتا ہے، اور وہ علم معرفت لیتا نہیں ہے۔ جب وہ علم معرفت نہیں لے گا تو ضرور وہ نفس کے حجاب میں آئے گا۔ جیسے کہ یہ حضرت مالک بن دینار کا واقعہ ہم نے سنا نا، آپ نے کیا کہا کہ جب اس بچے کو آپ جب سلام کرنے لگے تو نفس نے حجاب ڈالا کہ یہ تو چھوٹا ہے، تو پھر آپ کے ذہن میں فوراً سے یہ بات آئی کہ نہیں، عمر میں یہ مجھ سے چھوٹا ہے، لیکن حضور پاک کا تو یہی طریق تھا، آپ تو چھوٹے بڑے کو سلام کرتے تھے۔ تو فوراً سے آپ نے اپنے شعور، اپنے عقل اور اپنے علم معرفت کے ذریعے سے اپنے نفس کے حجاب کو توڑا اور اس بچے کو سلام کیا، اور پھر آپ نے اتنی خوبصورت معرفت الہی کی باتیں اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے اپنے اندر لیں۔ تو یہی معاملہ آج بھی ہے۔ دیکھیں، خدا را ایسی صحبتوں سے جڑیں جہاں سے آپ کو علم معرفت ملتا ہے، اور ایسے لوگوں سے، ایسے شخص کو اپنا مرشد و ہادی بنائیں جو آپ کی عقل ماد کو روشن کرے، اللہ تک پہنچنے والی عقل کو روشن کرے، آپ کے لیے قرآن کی محفلوں کا اہتمام کرے، آپ کے لیے ذکر کی محفلوں کا اہتمام کرے، آپ کے لیے معرفت الہی کی محفلوں کا اہتمام کرے۔ تو خدا را ان سے جڑ جائیے۔ ان سے جڑنا ہی اصل میں حضور سے جڑنا ہے، ان سے مل کر ہی آپ کو اللہ تک رسائی ملے گی۔ بے پناہ احادیث مبارکہ ہیں جس میں میں اب اس طرف نہیں جانا چاہتا۔ الغرض آپ سے یہی چیز آپ کو یہ بتانا تھی آج کہ یاد رکھیں، ہمیشہ استقامت اچھے کاموں پر رکھیں، اپنی استقامت کو اچھائی والے راستے پہ رکھیں۔ کبھی بھی چھوٹے سے چھوٹا عمل بھی اگر ہے نا برا، اس پہ اگر آپ کی استقامت ہے، اپنے آپ کو دیکھیں، جانچیں، اپنے اوپر نظر دوڑائیں، اپنے معاملات کو دیکھیں، آپ بھی دیکھیں، میں بھی دیکھوں، ہم سب مل کے اپنے اعمال کو دیکھیں، کہیں ہم کوئی چھوٹے سے چھوٹا گناہ بھی استقامت کے ساتھ تو نہیں کر رہے۔ اگر ہم کوئی بھی ایسا کام استقامت سے کر رہے ہیں تو یقین جانیں آپ کا وہی عمل، میرا وہی عمل ہمیں اللہ سے دور لے کے جائے گا۔ اگر ہمیں اللہ کی کوئی قربت نصیب بھی ہوگی تو ضرور ہم اس سے دور ہو جائیں گے، کیونکہ ہم نے کسی برائی کے کام کے اوپر استقامت اختیار کر لی۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ آج جو یہ ہماری آپس میں باتیں ہوئیں، اللہ تعالیٰ اس کا اصل نور آپ کے اور میرے قلب و باطن تک پہنچائے، اور ہمیں ان باتوں کے اوپر عمل پیرا ہونے کی توفیق عنایت فرمائے۔ ہمیں ان تمام چیزوں کی حقیقت نیت نصیب ہو، تاکہ ہم اچھی نیت کے ساتھ، اخلاص کے ساتھ ان باتوں کے اوپر عمل پیرا ہوں اور اللہ کی طرف سفر کریں۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم۔ اچھی بات کو سن کر اس کو دوسروں تک پہنچا دینا صدقہ جاریہ ہے۔ ضرور آپ اگر کسی ایک شخص بھی آپ کی وجہ سے اللہ کی راہ پہ آ گیا تو وہی آپ کی کامیابی ہے۔